जंगली बिल्ली होता है ना, वो ये नहीं देखता है कि ये पंजाबी है, वो सिंधी है, वो पठान है, वो बलोच है, वो खाड़ देता है। ये दहशतगर्द लोगों ने किया है। इसी क्वेटा में बहुत सारे पंजाबी रहते हैं, उनको क्यों कोई नहीं मारता है? ये गेम जो है ना सियासतदानों की है। मुझे खुद सोशल मीडिया में पंजाबी का कुत्ता कहते हैं। जिस छागी में मैं बचपन से बड़ा हुआ हूँ, उसी सरजमीन में मैंने अपने हाथों से बड़ी बड़ी जो है ना ईंटें सोने के मैंने इस हाथ से उठाए हैं, और उसी छागे में आज तक रोड्स नहीं प्रोवाइड किए गए। खुला तजाद है कि नहीं है? अस्सलाम वालेकुम, इट्स मी सहर अमीन और आप देख रहे हैं ऐसे टाइम पॉडकास्ट। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद है शबीर बलोच, जो कि यूथ एक्टिविस्ट भी हैं, यूथ लीडर भी हैं और बलोचिस्तान के मुख्तलिफ मसाइल पे बात करते हुए सोशल मीडिया पे भी नजर आते हैं। रिसेंटली एक इंसिडेंट हुआ है जिसको देखते हुए ऐसा लगता है कि बलोचियों के दिल में पंजाबियों को लेके बहुत ज़्यादा नफरत है। एक चीज़ आपको क्लियर कर दूँ मैडम, वहाँ पे सिर्फ पंजाबियों को नहीं मारा गया, वहाँ पे बलोचों को भी मारा गया इस सानिए में, और वहाँ पे पठानों को भी जो है ना शहीद किया गया है। और ये दहशतगर्द लोगों ने किया है। जो वो 5 से 10% बलोच हैं जो अलहदगी चाहते हैं, जो पाकिस्तान का हिस्सा नहीं बनना चाहते हैं, जो टाउट्स हैं, जो कुछ डॉलर्स के खातिर मुल्क पाकिस्तान में और ख़ासकर बलूचिस्तान में दहशतगर्दी फैलाना चाहते हैं। मैं आपको कल का जो है ना वाक़या बताता हूँ। मैंने इन ड्राइव पे एक इन ड्राइव बुक किया था। मैं दाता दरबार से गुलबर्ग तक आ गया, और जैसे ही मैं बैठा हुआ था पीछे सीट पे, वो ड्राइवर बार बार मुड़ मुड़ के मुझे देख रहा है, और मेरे जो है ना जो गेटअप था वो बलूची था, बलूची कपड़ों में था। मैं जैसे ही मैं उतरा तो मैंने कहा कितना हुआ? कह रहे सर 500। वो सारा लिखा हुआ था। कह रहे सर आप लगता है बलूच हो। मैंने कहा हाँ मैं बलूच हूँ। कह रहे सर ये क्या बलूचों को, पंजाबियों को बलूचिस्तान में मारते हैं? मैंने कहा किसने बोला है मारते? कह रहे सर वो मतलब ट्रकों से निकाल के ड्राइवरों को। मैंने कहा मेरे भाई वो बलूच नहीं मारते हैं, वो पठान नहीं मारते हैं, जो बलूचिस्तान के लोग हैं वो नहीं मारते हैं। ये वो लोग मारते हैं, जो ये वो दहशतगर्द हैं जिनका ना कोई मज़हब है ना वो इंसान है। वो सिर्फ पैसों और डॉलर्स के लिए इस तरह के जो है ना खौफनाक और इस तरह के मसले मसाइल, इस तरह के वाक़यात क्रिएट करते हैं जो कॉमन पाकिस्तानी डर जाए। जो मोहब्बत बलोच, पंजाबी, पठान और सिंधी में है, उसको तोड़ने के लिए उन बसों में जो ख़वातीन रहेंगी उनके बकौल बाकायदा बसों से उतार के पंजाबियों के ID कार्ड चेक किए गए। जो लोग पंजाबी थे उनको मतलब के गोली मार दी गई, कत्ल करके शहीद कर दिया गया। मैं खुद कोयटा का रहने वाला बलोच हूँ। मुझे खुद सोशल मीडिया में पंजाबी का कुत्ता कहते हैं। मैं आप देखें जाके कमेंट में, हालांकि मेरी अम्मी भी बलोच, मेरा बाप भी बलोच। में ये नहीं हो कि मेरा लिंक कोई पंजाबियों से या कोई सिंध से है। अगर मैं बलोच होने के नाते पंजाबी मेरे दुश्मन होते तो क्या आप क्या कहते हो? मेरा जो बॉडी है वो लोहे का बॉडी है, क्या मुझे इधर आते हुए पंजाबियों से डर नहीं लगेगा? जब मैंने कोई गुनाह किया नहीं है तो मैं अपने भाई पंजाबी से डरूं किस बात का? और ये पंजाबी मेरे पाकिस्तानी है। सिर्फ यही सोच के पंजाबी वहाँ पे ट्रैवल कर रहे थे कि हमने कुछ ऐसा किया नहीं, और फिर बाद में क्या देखने को मिलता है। बलूचिस्तान में जो लफ्ज़ बलूच है एक तारीख़ी कौम है, एक तारीख़ी ट्राइब है। पंजाबी में बट्स हैं, राजपूत हैं। अगर एक राजपूत गंदा काम करेगा तो क्या आप उसका पूरा वो गंदा काम उस पंजाबी के ऊपर डालेंगे? देखें, 5 fingers आर नॉट इक्वल। बलोच और पंजाबी के दरमियान नफरत बहुत गहरी होना, फैसिलिटी इक्वली डिस्ट्रीब्यूट ना होना है क्या है, या और भी वजह आता है? नफ़रत किस चीज़ का है मिस? नफ़रत लाइफ स्टैंडर्ड का है। वहाँ पे जो एजुकेशन की जो डेवलपमेंट है वो नहीं है, हेल्थ डेवलपमेंट नहीं है, बिज़नेस डेवलपमेंट नहीं है, रोड्स की कोई डेवलपमेंट नहीं है। इस 21st सेंचुरी में गैस कहाँ से निकलती है? बलूचिस्तान से। मैं शबीर बलोच इस टाइम आपके सामने बैठा हूँ। मेरा ज़िला छागी है। आपको पता है ज़िला छागी कौन सा जगह है जहाँ पे आपका एटमी धमाका जो है ना कामयाब किया गया? मैं ज़िले छागी में बैठता हूँ और मुझे गैस नसीब नहीं है। खुला तजाद है कि नहीं है? जिस छागी में मैं बचपन से बड़ा हुआ हूँ, उसी सरजमीन में मैंने अपने हाथों से प्योर सोना, बड़ी बड़ी जो है ना ईंटें सोने के मैंने इस हाथ से उठाए हैं। अगर वो चाइना निकाल के 75% ले जाएगा और 30% गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को देगा, उस 30% से 2 से 5% बलूचिस्तान को दिया जाएगा। मैं उस जगह का मालिक हूँ, और उसी छागे में आज तक रोड्स नहीं प्रोवाइड किए गए। हमारा सबसे बड़ा जो प्रॉब्लम है वो ये है कि वी कैन नॉट आस्क द क्वेश्चन फॉर आवर बेसिक राइट्स। हमारे नौजवानों को एम्प्लॉयमेंट के ज़रिए दें,
جب انگیج کریں گے ہم یوتھ کو، ہم امپلائمنٹ کے ذریعے دیں گے، خدا کی قسم کوئی بھی بلوچستان میں پاکستان مرد آباد کے نعرے نہیں لگائے گا. ہر ایک گھر سے نکلے گا، جھنڈا اٹھائے گا اور بولے گا پاکستان زندہ آباد، وی فیل پراؤڈ ٹو بی اے بلوچ اینڈ وی فیل پراؤڈ ٹو بی اے پاکستانی. جو بلوچستان کے جو بلوچ ہیں، پاکستانی بلوچ ہیں، ان کا ٹارگٹ پنجابی نہیں ہے. لیکن دیکھنے میں تو پنجابیوں پہ غصہ نکل رہا ہوتا ہے، حالانکہ گورنمنٹ اس میں گورنمنٹ جو ہے ایک بڑی وجہ بن رہی ہے کہ وہ ایکولی ڈسٹریبیوٹ کیوں نہیں کر رہی. جنگلی بلی ہوتا ہے نا، وہ یہ نہیں دیکھتا ہے کہ یہ پنجابی ہے، وہ سندھی ہے، وہ پٹھان ہے، وہ بلوچ ہے. جنگلی بلی یہ نہیں دیکھتا ہے، وہ کھاڑ دیتا ہے. جب آپ ایک انسان کو ویل ایجوکیٹڈ پلیٹ فارم یا وہ اسکولوں میں نہیں پڑھتا ہے تو اس کو یہ نہیں پتہ چلتا ہے کہ مذہب کیا ہوتا ہے. اس کو وہ دن رات اپنے زندگی کو بہتر بنانے کے لیے یا چوری کرتا ہے یا کسی کے گھر میں ڈاکہ ڈالتا ہے، کیونکہ اس کے پاس نہ کاروبار کے ذریعے ہیں، اس کے پاس جو ہے نا کوئی ایسا ذریعہ نہیں ہے جس سے وہ کما سکے. سسٹم بلوچستان کی گورنمنٹ کیا کر رہی ہے؟ بلوچستان کی گورنمنٹ اپنے لیے پیسے جمع کر رہے ہیں اور اپنا نام بنانے کے لیے عوام کا کوئی ان کو فکر نہیں ہے. بلوچستان میں عوام نکل کے اپنے رائٹس کے لیے اپنی جو وزیر اعلیٰ ہیں ان سے کیوں بات نہیں کرتے ہیں؟ وزیر اعلیٰ تو بہت بڑی چیز ہے، ادھر کے SHO پولیس تک بھی آپ نہیں پہنچ سکتے. کبھی بلوچستان میں آؤ، بلوچستان میں آپ کو 300% کرپشن دکھے گا. صد افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ بلوچستان کے سیاستدانوں نے بلوچستان کا بیڑا اتنا غرق کیا ہے کہ ہر نوجوان کے ذہن میں انہوں نے پاکستان کے لیے نفرت پیدا کی ہے. اگر بلوچستان کے نوجوانوں کو پروٹیکٹ نہیں کیا جائے، اگر بلوچستان کے نوجوانوں کو انگیج نہیں کیا گیا، پلیٹ فارم نہیں دیا گیا، یقین کریں جس طرح مارنگ جیسی فیمیل اٹھتی ہے پاکستان کے لیے پروپوگنڈا وہ کریٹ کرتی ہے، ظاہر سی بات ہے بند کمرے میں مکیاں مارنے سے اچھا ہے وہ کہتے ہیں کہ یار مارنگ کے پیچھے جائیں اور کچھ نہیں، نعرے تو لگا سکتے ہیں، پاکستان کے خلاف نعرے تو لگائیں گے. تو مارنگ کے جو پیچھے جتنے بھی نوجوان ہیں، یہ وہ نوجوان ہے میڈم جو زمیات نہیں ہے. جو آپ کا پیٹرول ڈیزل ایران کا آتا ہے وہ زمیات کے اکثریت ڈرائیور ہیں، اور مارنگ کے پیچھے یہ وہ نوجوان ہے جو ان امپلائمنٹ ہے، اور مارنگ کے پیچھے یہ وہ نوجوان ہیں جو اپنے بیسک رائٹس کے لیے انہوں نے بہت کوشش کی مگر نہیں ملے، مجبوراً وہ مارنگ کے پیچھے چلے گئے. آخر میں یہ بتائے گا انٹرنیشنل ٹورسٹ جو آتے ہیں یہاں پر، جو فرانس سے، جرمنی سے، آسٹریلیا سے بلوچستان میں، تو ان کو کیوں کچھ نہیں کہا؟ جو آپ نے بات کی فرانس، جرمنی، آسٹریلین جو انٹرنیشنل ٹورسٹ جو ہے نا آتے ہیں، ظاہر سی بات ہے جب وہ آتے ہیں تو ان کا ایک بہت بڑی اماؤنٹ ہوتا ہے اور ان کو پروٹیکشن دیا جاتا ہے. اب پنجاب کا جو بندہ ہے وہ یہاں سے سیدھا جو ہے نا یورپ کے لیے اللیگل جاتا ہے، ترکی کے لیے مطلب جاتا ہے اللیگل، تو وہ عام سے بس میں جاتا ہے. اور آپ کو پتہ ہے بلوچستان میں آلات اور بلوچستان میں جو بیسک چیزوں کا فقدان اس 21 سینچری میں ہے. بلوچستان میں اگر آپ بھی جاؤ گی بغیر پروٹوکول کے اپنے آئی فونز کے ساتھ، اپنے گھڑی کے ساتھ، آپ کو بلوچستان جانے سے پہلے تو 10 دفعہ تو سوچیں گے. نہیں، ایک چیز آپ کو بتاؤں، 10 دفعہ نہیں سوچیں، نڈر ہو کے آئیں. بس یہ ہے کہ یہ کچھ جو ہے نا 5 سے 10% جو بلوچ دہشت گرد میں کہہ سکتا ہوں. سر ان کو کیا پولیس نے ارسٹ کیے وہاں کے بلوچستان؟ یہ ادھر ہوتے ہی نہیں ہیں، یہ پہاڑوں میں چھپ کے رہتے ہیں اور یہ گیدڑ ہیں، چھپ کے وار کرتے ہیں. انہوں نے کھل کے وار نہیں کیے. اسی کوئٹہ میں بہت سارے پنجابی رہتے ہیں، ان کو کیوں کوئی نہیں مارتا ہے؟ کیا مقامی پنجابی نہیں ہیں؟ صرف لاہور کے لوگ پنجابی ہیں، صرف فیصل آباد کے لوگ پنجابی ہیں. جنہوں نے یہ واقعہ وہاں پہ کیا ہے ان کا مقصد صرف پاکستان کو بدنام کرنا، پاکستان کو ڈسٹریبیوٹ کرنا. ان کا مقصد پنجابی، سندھی، بلوچی، پٹھان ان سب کے ذہنوں میں نگیٹیوٹی لانا اور یہ تعصب کو پھیلانا. تو میڈم آپ سے میں درخواست گزار ہوں اور آپ کے اس پلیٹ فارم سے میں یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ خدا را اس نفرت کو نہ پھیلائیں کہ بلوچ پنجابی کا دشمن ہے یا پنجابی بلوچ کا دشمن ہے. یہ نہیں ہے، نیور ہے. ٹھیک ہے گیس ادھر سے آتی ہے اور جو سائندک ہے، جو ریکودک ہے، ان کے سارے ذخائر ادھر آتے ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں، آتے ہیں. مگر اس کا قصوروار کون ہے؟ ادھر کے سردار، ادھر کے نواب اور ادھر کے سیاستدان ہیں اور ادھر کے سیاستدان ہیں. تو اس میں کامن بلوچستانی اور کامن پنجابی اپنے درمیان مسئلے اور نگیٹیوٹی پیدا نہ کریں.